बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, नवाज़ शरीफ साहब जा रहे हैं लंदन, दुबई, अमेरिका और यूरोप के दौरे पर। साथ में उनके मरियम नवाज़ शरीफ जो हैं वो भी सुनने में आ रहा है कि वो भी साथ होंगी। सितारों के हिसाब से ये दौरा जो है ये कैसा रहेगा और इसमें क्या क्या मकासद जो हैं वो मियाँ साहब हासिल करना चाहते हैं, इसके बारे में ज़रा गुफ्तगू कर लें। क्योंकि मियाँ नवाज़ शरीफ और मरियम का हालिया दौरा लंदन जो है ये न सिर्फ ज़ाती नौयत का है बल्कि ये सियासी हिकमत अमली का नतीजा जो है ये भी समझा जा सकता है। क्योंकि इस सफ़र के दौरान नवाज़ शरीफ अपनी सेहत के लिए मेडिकल चेकअप तो जहाँ करवाएंगे, लेकिन इसके साथ ही उनकी अहम सियासी मुलाकातें और हिकमत अमली पर भी बात हो सकती है। इस दौरे में इनका दुबई, यूरोप और अमेरिका जाना जहाँ मुमकिन है वहाँ बैनुल अक़वामी ताकतों से राब्ते जो हैं वो भी कर सकते हैं, ताकि पाकिस्तान की सियासत पर असरअंदाज होने के लिए बैरूनी हमायत जो है वो हासिल की जा सके। क्योंकि इनकी बैरूनी हमायत जो है वो उसमें तेज़ी से कमी आ रही है। IFUJ जो है इंटरनेशनल तंजीमें, वो भी जो हालिया कानून साजी है उसमें नुक्स जो है वो निकाल रही हैं कि ये अदलिया को इन्होंने बिल्कुल ही काबू कर लिया, पर कुतर दिए। और इस सूरत हाल में पाकिस्तान में शख्सी आज़ादी जो है वो ख़त्म हो चुकी और इसीलिए इन्होंने इमरान खान को जेल में डाला हुआ है। तो मरियम नवाज़ भी इस दौरे में शामिल है। जो बात इस बात का इशारा है कि ये जो अपना नवाज़ शरीफ का दौरा है ये ज़ाती नौयत का नहीं है बल्कि ये पार्टी पॉलिसी का एक हिस्सा है। और ये सफ़र जो है ये चीन के सफ़ीर से मुलाकात के बाद हो रहा है, जो जाहिर करता है कि नून लीग जो है वो अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए बैनुल अक़वामी रवाबत पर इन्हिसार कर रही है। ये हाथ पांव मार रहे हैं इस वक्त के कहीं हमें बाहर से, क्योंकि दुनिया से कट ऑफ हो गए और जो कर्ज़ लेते हैं वो जितना देना होता है उससे कम इनको मिलता है और मुल्क का तो इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया। तो अदलिया और इदारों के दरमियान जो कशमकश है वो भी दिसंबर 2024 में सियासी सूरत हाल जो है वो मज़ीद पेचीदा कर सकती है। क्योंकि 26वीं तरमीम जो है उस पर अदालती इख्तलाफात जो हैं वो सामने आ सकते हैं और दूसरी तरफ यही अफरीदी की तैनाती जो है उसके बाद ताल्लुकात जो हैं वो मज़ीद बढ़ेंगे इख्तलाफात। तो मुमकिन है कि जजेस जो हैं वो इस तरमीम को मनसूख करने की कोशिश करें, मगर इसके लिए अक्सरियती हमायत जो है वो दरकार होगी। जो मौजूदा सूरत हाल में अब लगता है कि अदलिया जो है वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगी। तो देखते हैं कि बड़ा ग्रुप जो है वो सामने आता है या छोटा ग्रुप जो है वो मुखालफत में सामने आता है। इसके बारे में जो है ये अब अगले चंद रोज़ में जो है वो सूरत हाल वाज़े हो जाएगी। इदारों का जो जहाँ तक ताल्लुक़ है तो वो इदारे भी इस सिलसिले में खामोश हैं, लेकिन अहम किरदार जो है वो अदा करेंगे। मुमकिन है वो सियासी मुज़ाकरात या कोई इस तरह की, क्योंकि इसके बाद सिचुएशन जो है ये डिफ्यूज़ नहीं होगी। ये एक मसला ख़त्म नहीं होता और दूसरा मसला जो है ये खुद ही छेड़ कर बैठ जाते हैं। तो नवाज़ शरीफ के दौरे के नतीजे में अगर बैरूनी ताकतों से कोई मुआहदा या कोई हमायत हासिल होती है तो इसके असरात जो हैं वो पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल पर गहरे हो सकते हैं, जिससे हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा। अब मरीख के असरात जो हैं वो नवंबर और दिसंबर में तनाज़ात को मज़ीद बढ़ाने की तरफ जो है वो इशारा कर रहे हैं। ख़ास तौर पे अदलिया और इदारों के दरमियान ज़ेरा और मुश्तरी की हरकत जो है वो दिसंबर के वस्त में कोई सिचुएशन जो है वो विन विन सिचुएशन या कोई पैचअप वगैरह करवाने के लिए इम्कानात जो है वो पैदा करती हुई नज़र आ रही है, जहाँ सियासी क़ुव्वतें जो हैं वो आपस में मुज़ाकरात करके किसी नतीजे पर पहुँच सकें। क्योंकि चांद ग्रहण जो है वो नवंबर में उसका भी इम्कान है और पाकिस्तान में एक बड़ी तब्दीली या कोई गैर मुतवक्को फ़ैसला जो है वो भी आ सकता है। कोई सरप्राइजिंग सिचुएशन जो है वो आ सकती है कि इनका रोज़ रोज़ का हिसाब किताब जो है ये बढ़ते ही जा रहा है, तो इसके सिलसिले में कुछ ना कुछ कर लिया जाए। तो खान साहब की मौजूदा सूरत हाल में पोजीशन जो है वो पेचीदा और चैलेंजिंग दिखाई दे रही है, क्योंकि सारे जो हैं वो रिवर्स ही चल रहे हैं इन दिनों में। तो इनकी गिरफ़्तारी और कानूनी मामलात के बाद से तो इसके जो सियासी असर और रसूख है या सियासी हिद्दत जो है वो उसमें कोई थोड़ी कमी आई है, लेकिन जो हमायत है खान साहब की उस हमायत में किसी तरफ से कोई कमी जो है वो नहीं आई। तो खान साहब की तहरीक इंसाफ पार्टी जो है वो तकरीबन 26वीं आइनी तरमीम और
حکومت کے حالیہ اقدامات کی مخالفت ہے، اور جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ موجودہ سیاسی بحران میں ایک فعال کردار ادا کرنے کی کوشش جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اب یہ فعال کردار جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ خان صاحب کی غیر موجودگی میں تحریک انصاف میں داخلی مسائل اور قیادت کا بحران جو ہے وہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ اب دیکھ لیں کہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ بر وقت نہیں ہو رہا، اور اونگیاں بونگیاں جو ہیں وہ لگ رہی ہیں، کوئی کسی کا منہ کسی طرف ہے، کسی کا منہ جو ہے وہ کسی طرف ہے، اپنے اپنے 1.5 انچ کی مسجد جو ہے وہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اگر کمبائن کوششیں کریں اور اتحاد اور یکجہتی سے کوشش کریں تو یہ خان صاحب کو باہر بھی اب تک یہ نکال لیتے، لیکن ان کی روز روز کی لڑائیاں جو ہیں یا اختلافات جو ہیں وہ اس چیز کو کاز کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور یہ چیلنجز جو ہیں یہ خان صاحب کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ خان صاحب اداروں سے تعلقات جو ہے وہ گزشتہ مہینوں میں تو کشیدہ رہے ہیں، لیکن سیاسی صورتحال میں تبدیلی کے ساتھ وہ دوبارہ اگر مذاکرات کی کوئی کوشش ہوتی ہے کسی طرف سے تو اس میں اگر کوئی چانس ملتا ہے خان صاحب کو، تو کیونکہ خان صاحب کو کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی کسی طریقے سے کوئی چانس ملے تو اس کو اویل کر کے یہ باہر آئیں، پھر سچویشن جو ہے وہ ان کے انڈر کنٹرول جو ہے وہ آ جائے گی۔ اور دوسرا خان صاحب سے یہ بھی خان صاحب جو ہیں وہ یہ بھی امید کر سکتے ہیں کہ یحییٰ افریدی اگر عدل اور قانون کا کوئی تھوڑا سا توازن جو ہے وہ برقرار رکھتے ہیں تو اس سے میرٹ پہ اگر فیصلے بھی آنے شروع ہو جائیں تو پھر بھی خان صاحب جو ہے وہ باہر آ سکتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ قاضی عیسیٰ کے دور میں تو بالکل ہی نہ میرٹ تھا نہ کچھ تھا، وہ تو پرسنل لے گئے تھے لڑائی کو، تو اسی صورت میں انہوں نے سال جو ہے وہ 13 مہینے گزار دیے۔ آئندہ مہینوں میں ممکنہ پیش رفت جو ہے وہ دسمبر میں سیاسی اتحاد جو ہے وہ بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ عدالت کوئی بڑا فیصلہ دیتی ہے تو جیسے آئینی ترامیم جو ہے وہ ان کو کالعدم قرار دیتی ہے، تو خان صاحب جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر بھرپور سیاسی کردار جو ہے وہ ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ اگر نواز شریف کی حکمت عملی کامیاب ہو جاتی ہے اور ان کو باہر سے کوئی گھاس ڈال دی جاتی ہے تو اس صورتحال میں یہ مزید اس کا فائدہ جو ہے وہ اٹھانے کی کوشش کریں گے، اور یہ پھر خان صاحب کے لیے مزید مشکلات جو ہیں وہ اس کا سامنا کریں گے، کیونکہ اب ان کو باہر سے بیرونی امداد جو ہے وہ کہیں سے حمایت جو ہے وہ نہیں مل رہی، تو اس دوران اگر یہ صورتحال ہے تو یہ پیک پر لے جائیں گے اگر کہیں سے بھی ان کو کوئی سچویشن جو ہے وہ فیوریبل سچویشن ملی۔ نومبر اور دسمبر میں اب دیکھیں مریخ کا دباؤ جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ خان صاحب مزید قانونی اور سیاسی چیلنجز کا سامنا جو ہے وہ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ مشتری اور زہرا جو ہے ان کا رویہ ان کے لیے موافقت بھی پیدا کر رہا ہے، کچھ چانسز ملیں گے، لیکن یہ چانسز ملنے کا یہ ہے کہ اس چانس سے فائدہ بھی تو اٹھایا جا سکے۔ پچھلے دنوں میں بھی کافی چانسز تھے، لیکن وکلاء جو ہے وہ انہوں نے کوئی ایسا موومنٹ جو ہے وہ نہیں چلائی جس سے کوئی فروٹفل سچویشن جو ہے وہ پیدا ہو سکے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خان صاحب سے رابطے انہوں نے کینسل کر دیے تاکہ خان صاحب کو باہر کی سچویشن کا پتہ نہ چلے اور باہر والوں کو خان صاحب کی سچویشن کا پتہ نہ چلے، تو یہ انڈر پریشر لینے کی خان صاحب کو انہوں نے کوشش جو ہے وہ کی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں خان صاحب کی سیاسی پوزیشن کا انحصار اس بات پر ہے کہ آنے والے دنوں میں اداروں اور عدلیہ جو ہے وہ کیا کردار ادا کرتے ہیں، اور میاں صاحب کا جو دورہ ہے وہ کتنا کامیاب رہتا ہے۔ اگر کسی نے بازو پکڑا دیا یا کوئی ایسی ویسی سچویشن کر دی تو ان کو پھر ہیلا شیری جو ہے وہ مل جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔